Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Next topic is burial and afterlife. The burial sites provide evidence of specific rituals and religious beliefs. Grave offering of pottery suggest life after death. तो ये बरियल साइट्स इनकी जो मदफून गाहें हैं उनसे हमें इनके मजहबी जो अकायद हैं उनकी हमें पता चलता है. नो सील्स ज्वेलरी और वैल्यूएबल ऑब्जेक्ट्स वर फाउंड बरीड विद दी डेड के साथ इजिप्शियन में हमने पढ़ा था कि वो सारे उसकी जो प्रीशियस चीज़ें थी वो उसके साथ दफन कर देते थे, लेकिन जहाँ से हमें ऐसा कीमती कुछ भी नहीं मिला. फ्यू वर शराउडेड इन कॉटन क्लॉथ एंड बरीड इन वुडन बॉक्सेस. कुछ हैं जो जिनको कॉटन के कपड़े पहनाकर ताबूत के अंदर यानी वुडन बॉक्सेस के अंदर दफनाया गया है. वाइल सम बॉडीज़ वर थ्रोन इन ग्रेव्स दैट वाज ऑलरेडी buried that were already carrying bone and pottery remains. जबकि कुछ बॉडीज़ को ऐसे ही कब्रों के अंदर फेंक दिया गया जिनके अंदर पहले से पॉटरी के रिमेन्स हमें आसार और बोन्स भी मिली हैं. scattered burials as well as discrete ceremony cemeteries have been found in the इंडस सिटीज़. सिमेट्री कहते हैं कब्रिस्तान को. हमें वहाँ से हमें वो स्कैटर्ड यानी फैले हुए मिले हैं. एट हड़प्पा द डेड वर बरीड इन डीप रेक्टेंगुलर ग्रेव्स. हड़प्पा में रेक्टेंगुलर जो बहुत ज़्यादा गहरी ग्रेव्स थी, कब्रें थी, उनके अंदर इनको दफन किया जाता. लाइंड विद मड ब्रिक्स एंड पॉटरी covered with soil was found buried at the base of grave shaft. The pattern of burial suggests that the burial sites may be belonging to a single or clan. यानी बरियल साइट्स उनकी देखकर हमें लगता है कि वो या तो एक सिंगल किनशिप के लिए हैं या फिर एक पूरे ग्रुप के लिए या फिर क्लैन यानी पूरे कबीले के लिए. एंड द डेड वर बरिड ऑन टॉप ऑफ one and other, reflecting that these burial grounds themselves might be a sacred space. और यहाँ पर एक के ऊपर एक उनको दफन किया गया है, जिससे पता चलता है कि इन बरियल साइट्स को मुकद्दस समझा जाता था. एज ए प्लान्ड सेटलमेंट स्पेसिफिक एरियाज वर रिजर्व फॉर सिमेट्रीज. यानी कब्रिस्तान के लिए भी उन्होंने अलग से जगह मुख्तस की हुई थी. विच वर एट ए डिस्टेंस फ्राम द प्रिंसिपल सेटल्ड एरियाज. जो कि रिहाइश गाहों से या जो बस्तियां थी उनसे फासले पर बनाया जाता. क्राफ्ट्स एंड टेक्नोलॉजी ऑफ इंडस सिटीज़. इंडस वैली के जो शहर हैं उनके क्राफ्ट्स और उनकी टेक्नोलॉजी क्या थी. दी टेक्निकल प्रोफिशेंसी ऑफ इंडस क्राफ्ट्समैन इज़ अनमैच्ड एज कम्पेयर्ड टू एनी ऑफ दी ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशंस. इनकी अनमैच थी, यानी इनकी सबसे ज़्यादा इस वक्त वो सिविलाइज्ड नेशन थे ब्रॉन्ज एज में. एज सिविलाइजेशन ऑफ दी एंशियंट वर्ल्ड, यानी ज़माना कदीम की तहजीब में सबसे ज़्यादा वो तहजीब याफ्ता तहजीब थी. द रिसोर्सफुल इंडस सोसाइटी हैड ए यूनिफॉर्मिटी इन डिज़ाइन एंड पैटर्न adopted by settlement spread over the entire covered civilization. The unique creation of craft objects were created to distinguish high officials and rulers from other cities and common people. Craft specialization became more complex with time as new varieties and combinations of raw materials were used in workshops to create various styles of यूटिलियरियन ऑब्जेक्ट्स. यानी जो इस्तेमाल की चीज़ें थी उनके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों को डिज़ाइन किया जाता. दीज क्राफ्ट्स वर नेसेसरी फॉर दी proper functioning of Indus cities, but some also had value in maintaining the socio-economic and ritual order. यानी ये उनके लिए उनके सोसाइटी के अंदर इस्तेमाल होती थी, लेकिन कुछ उनकी ऐसी थी जो कि उनके सोशो इकनॉमिक यानी उनकी समाजी और माशी जो हालात थे उनको स्टेबल करने के लिए, और दूसरी उनके जो रसूमात थी उनके लिए भी पैटर्न्स बनाए जाते थे. इंडस सील्स. वादिया सिंध की मोहरें ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है. सिविलाइजेशन इज़ नोन बाय इट्स सोशल, जियोग्राफिकल, पॉलिटिकल, रिलीजियस कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस. कोई भी तहजीब अपनी इस सोशल, जोग्राफियाई, समाजी, सियासी, मजहबी रसूमात की वजह से जानी जाती है. थाउजेंड्स ऑफ सील्स फाउंड बरीड इन दी हाउसेज और इन द स्ट्रीट्स ऑफ मेजर सिटीज़ at Indus are an important craft that tells much about the custom
اینڈ ٹریڈیشن آف انڈس سوسائٹی. یہاں سے بے شمار سیلز یعنی مہریں ملی ہیں جو اسٹیمپس ہوتی ہیں جو ان کی ہمیں روایات اور تہذیب کے بارے میں بہت زیادہ انفارمیشن دیتی ہیں. اسکوائر اینڈ ریکٹینگولر سیلز measuring 3 by 4 inch by 1 by 4 inch have been made from fide steatite with Indus script. ان کو بنایا گیا بھٹی میں پکا کر اور اس کے اوپر انڈس اسکرپٹ جو وادی سندھ کی لکھائی تھی اس کو لکھا گیا. امیجز آف کاروڈ وائلڈ ڈومیسٹیکل اینیملز, جنگلی اور جو ان کے پالتو جانور تھے ان کے امیجز بنائے گئے. اینڈ mythical creatures such as unicorn on them, اور یونیکارن جیسے جو ماورائی جانور ہیں ان کو بھی ان کے اوپر بنایا گیا. These soft soapstone seals rounded at edges, یہ soft soapstone seals تھیں جو کنارے ان کے راؤنڈ تھے. were carved, polished and then فائڈ ان kiln, ان کو کار کیا جاتا ہے, ان کے اوپر کھدائی کی جاتی, پالش کیا جاتا اور پھر ان کو بھٹی کے اندر kiln کہتے ہیں, بھٹی کو بھٹی کے اندر پکایا جاتا ٹو وائٹن اینڈ ہارڈن دی سیل کو مضبوط کرنے کے لیے. اونلی آفٹر دی engraved seals had been hardened it was used as a stamp on wet clay repeatedly. جب ایک سیل کو وہ ہارڈ یا پکا کر لیتے تو اس کو پھر ویٹ کلے کے اوپر, گیلی مٹی کے اوپر repeatedly یوز کیا جا سکتا تھا. a few round seals, a few made of metal and 2 silver seals with unicorn motifs and script were found at Mohenjo-daro. Since the text on the script has not been deciphered, so it is assumed that these seals were used as کرنسی. وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کتنی ہمیں سلور کی, مٹی کی, میٹل کی اس طرح کی سیلز ملی ہیں جن کے اوپر یہ شکلیں بنی ہوئی, شبیہیں بنی ہوئی ہیں, جبکہ کچھ ایسے سیلز ہیں جن کے اوپر ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے, رائٹنگ ہے, لیکن اس کو ابھی تک ڈسکورڈ یعنی پڑھا نہیں جا سکا, ڈیکوڈ نہیں کیا گیا. یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ سیلز ان کے لیے کرنسی کے طور پر یعنی منی کے طور پر کام آتی تھیں. دی بارٹر فار بارٹر ٹریڈ, جو بارٹر ٹریڈ یعنی چیزوں کا عدلے کا بدلہ وہ کرتے تھے. فار ریلیجیس ریزنس اینڈ ایز اسٹیمپس بائی آفیشلز, مذہبی مقاصد میں استعمال ہوتی تھی یا پھر آفیشلز جو تھے ان کی اسٹیمپ کے طور پر یوز ہوتی. دی ٹیکسٹ آن سیلز واز ریورس ٹو پروڈیوس دی امپریشن ان دی رائٹ ڈائریکشن, اس کے اوپر ریورس امپریشن بنایا جاتا تاکہ جب اس کو لگایا جائے تو سیدھا ہو جائے. اٹ از assumed that the long rectangular seals had a hole drilled from the side across the middle of the seal, اس کے سینٹر میں ایک سوراخ بنایا جاتا ہے. and the specific message in the written portion which could only have been used to communicate with the literate trading partners, اور اس کے اندر وہ رول اسکرول ڈالا جاتا جو ٹریڈنگ کے لیے یوز کیا جاتا. دی سیل آف انڈس ور فاؤنڈ ان میسوپوٹیمیا ٹو ڈپکٹنگ ٹریڈ, میسوپوٹیمیا سے بھی وادی سندھ کی مہریں ملی ہیں جو کہ ان کی تجارت کو ظاہر کرتی ہیں.